बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल। इमरान खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को, अराकीन कौमी असम्बली और अराकीन सूबाई असम्बली को हिदायत की है कि आपने चैन से नहीं बैठना बल्कि हकीकी आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करते रहना है। आप अरकान पार्लिमान बन चुके हैं, लेकिन अरकान पार्लिमान बनने के बाद आपकी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। तो कल एक बहुत बड़ा दंगल हुआ जिसको मीडिया ने बहुत कम रिपोर्ट किया, और वो दंगल था पार्लियामेंट हाउस के बाहर और पार्लियामेंट हाउस के अंदर, क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई है। दूसरी जानिब अदलिया के महाज पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी हासिल हो रही है और इमरान खान साहब की रिहाई के इम्कानात बढ़ते जा रहे हैं, इल्ला यह कि उनको किसी और मुकदमे में न गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि जिन मुकदमात में उनकी सजाएं उनको सुनाई गई हैं वो मुकदमात इंतहाई खोखले हैं। और यही वजह है कि इमरान खान साहब की रिहाई के इम्कानात जैसे ही रोशन होते हैं तो ये प्रेशर बढ़ाते हैं, अदलिया को भी डराते हैं और धमकाते हैं, और फिर सिविल इंतजामिया तो है ही इनकी, तो लिहाजा ये चीजें चल रही हैं। कल पार्लियामान के अंदर जब इन्होंने ताले लगाए, पार्लियामेंट के मेन गेट को दरवाजे बंद कर दिए गए, लीडर ऑफ अपोजिशन को भी अंदर दाखिल होने से रोक दिया गया। जाहिर है स्पीकर कौमी असम्बली हैं अय्याज सादिक साहब, उनके हुक्म के बगैर तो कुछ हो नहीं सकता, लिहाजा उन्होंने ही यकीनन करवाया होगा, क्योंकि एक तरफ ये कहते हैं मफाहमत और दूसरी तरफ ये अपने मसल्स दिखाते हैं। तो पार्लियामेंट के अंदर डिप्टी स्पीकर कर रहे थे इजलास की सदारत। उमर अयूब साहब जो हैं, लीडर अपोजिशन जो हैं, उन्होंने कल बाकायदा तौर पे इस तरफ एक तकरीर भी की। उस तकरीर को हम सुनवाते हैं क्योंकि उसमें काफी ज्यादा खबरें भी हैं। पहले जरा वो तकरीर सुन लें, उसके बाद फिर अगली बात करते हैं। बेंचेस की तरफ से हमने विमेन डे के हवाले से हमने सेपरेट रेजोल्यूशन आपके सेक्रेटेरिएट में जो यहाँ पे रिसीव भी कराई थी, उसकी कॉपी मेरे पास मौजूद है, वो भी आपने यहाँ पे कंसिडर करानी है। और वो लेट द रिकॉर्ड शो कि इनके रेजोल्यूशन के साथ वी आर नॉट इन एग्रीमेंट। उसकी वजह यह है कि हमारी खवातीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के साथ जो जुल्म होता रहा उसकी हम लोग उसको कंडेम करते हैं, और वो इंटरनेशनल विमेंस डे पे भी हम लोगों ने उसको हाईलाइट किया था। ये पॉइंट नंबर 1। नंबर दूसरा पॉइंट जनाब स्पीकर आपकी अटेंशन मुझे चाहिए होगी, क्योंकि मुझे मालूम है आप भी एक बने हुए पुराने पार्लियामेंटेरियन है और हमें आप पे तवक्को है कि आप इस हाउस का इस्तेकाक मजरूह नहीं होने देंगे। आज की बात है सर, आज तकरीबन जनाब स्पीकर तकरीबन 2:15-2:30 बजे की बात है कि हम लोग वॉक करके इधर आ रहे थे नेशनल असेंबली में, और ये प्रिविलेज मोशन भी मेरे पास है और हमारे मेंबर्स ने इसको साइन भी किया हुआ है कि एक इस्लामाबाद पुलिस का इंस्पेक्टर जिसका नाम मुश्ताक है, उसने हम एमएनएस का न सिर्फ रास्ता रोका बल्कि नेशनल असेंबली का गेट लॉक कराया। जनाब स्पीकर, नेशनल असेंबली का गेट लॉक कराना पार्लियामेंट का, वो आपकी इजाजत या सेक्रेटरी साहब की इजाजत के बगैर नहीं हो सकता। इस इंस्पेक्टर मुश्ताक के पास ये अथॉरिटी कहां से आई कि इस हाउस के लोग जितने हम लोग यहां पे बैठे हैं इस्तेकाक मजरू की है, ये फर्द वाहिद की बात नहीं है। उसने वो ऑर्डर्स किसके कहने पे एग्जीक्यूट किए? आज मसला ये बन रहा है जनाब स्पीकर कि एक इंस्पेक्टर उठ के ये कर सकता है, कल वो आपकी गाड़ी रोकेगा और कहेगा कि मुझे ऊपर से ऑर्डर आया। कहां से ऑर्डर आया है? इसकी हम लोग डिमांड करते हैं जनाब स्पीकर। और ये भी सिर्फ नहीं, वहां पे रेंजर्स खड़ी थी, वहां पे एफसी खड़ी थी, इस्लामाबाद पुलिस खड़ी थी, और उनको इस इंस्पेक्टर मुश्ताक ने ऑर्डर किया, इशारा किया कि इन पे लाठीचार्ज चलाओ और शुरू करो टीयर गैसिंग। ये तो कुदरत ने, इसका हुआ कि आपका असेंबली का स्टाफ था, उन्होंने जो है इंटरवीन भी किया और हमने मुश्किल उस गेट को खुलवा के हम लोग इस प्रेमिसेस के अंदर आए। हमें बता दिया जाए जनाब स्पीकर, क्या हमारे राइट्स यहाँ पे हैं कि नहीं है कि हम लोग बाहिफाजत, हम लोगों ने लाखों वोट यहाँ पे लिए हुए हैं, क्या हमें ये हक है कि हम लोग बाहिफाजत कौमी असेंबली में आके अपने हल्के की और अपनी पार्टी की यहाँ पे नुमाइंदगी कर सके? या तो हक नहीं है तो हमें बता दें कि ये असेंबली रिडंडेंट हो गई है और यहाँ पे बैठने का ये वन वे ट्रैफिक चलेगी, ये एक एको चेंबर चलेगा, ये हमें बता दिया जाए। और या इसके साथ आप, जो मुझे और मेरे साथियों को तवक्को है कि आप हक और सच का साथ देंगे, तो फिर जनाब स्पीकर आपको इमीडिएटली इस पे एक्शन लेना चाहिए और इस इंस्पेक्टर मुश्ताक और इसके ऑफिसर्स आईजी से लेके नीचे तक इन लोगों को बरतरफ करना चाहिए और इनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। तो उन्होंने
عوام کے الیکٹڈ نمائندگان کے خلاف یہ ایکشن کیا نہیں، سوچا بھی کیسے؟ یہ آپ سے ایک رولنگ چاہیے۔ نمبر 2 جناب اسپیکر، ایک بہت اہم پوائنٹ جناب اسپیکر، کہ آپ کے پاس، آپ کے سیکریٹریٹ کے پاس، میں اپنے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اور اپنے ساتھیوں کا، اپنی پارٹی کا دلی طور پہ میں مشکور ہوں، جنہوں نے مجھے اس قابل ناچیز کو سمجھا کہ بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن انہوں نے وہ کاغذات جو ہے وہ آپ کو ارسال کر دیے، اس کی اسکروٹنی ہو رہی ہے، تو لہٰذا اس ہاؤس کو احسن طریقے سے چلانے کے لیے ہم لوگ آپ سے گزارش کریں گے، آپ سے سیکریٹریٹ کو، کہ وہ آپ امیڈیٹلی اس پہ ایکشن لیں اور وہ نوٹیفائی کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی تناظر میں جناب اسپیکر ایک اور اہم بات، کہ کل بحیثیت MNA میں اور میرے ساتھی، کل ہمارے پاس کورٹ آرڈرز ہاتھ میں تھے، پھر وہی بات آ جاتی ہے، یہاں پہ اس ملک میں آبے کا آوا بگاڑ کے رکھ دیا ہے، آبے کا آوا بگڑ گیا ہے اور لوگوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، کہاں پہ جو نہیں رہی تھی۔ ہمارے پاس کورٹ آرڈرز تھے کہ ہم لوگ اپنے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس ملنے کے لیے جا رہے تھے۔ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ جس کا نام اسد وڑائچ ہے، جس کا بار بار میں نے ذکر کیا ہے، آج خود اس نے کہہ دیا کہ جی کوئی یہاں پہ نہیں ملے گا، اور کس بیسس پہ؟ سیکیورٹی تھریٹ۔ اور بھائی آپ کو یہاں سیکیورٹی تھریٹ ہے تو یہ تو آپ لوگوں کی نااہلی ہے کہ آپ قیدیوں کو باحفاظت ادھر سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کر سکتے، یا تو پنجاب پولیس جو کہ ہم نہتے شہریوں پہ ڈنڈا برسانے میں تو بہت تیز ہے، ٹیئر گیس چلانے میں بہت تیز ہے، ربر بلٹس اور ہمارے پولیس گردی کرنے پہ پاکستان تحریک انصاف کے مردوں اور خواتین کے پیچھے تو بہت تیز ہے، پر ٹیررسٹ کے سامنے کھڑے ہونے میں ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں، وہ بھاگ جاتے ہیں۔ یا تو وہ صحیح سیکیورٹی دے اور وہاں پہ وہ کھڑے ہو اور یہ ہیلے بہانے نہ کریں، اس کے خلاف بھی جناب اسپیکر ایک بوگس ایکسکیوز کے اوپر وہ ڈینائی کر رہے ہیں، اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں۔ ہمارے ممبرز کا ان ساروں کا استحقاق مجروح ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تیسری اہم چیز جناب اسپیکر، میرے یہاں پہ ساتھی، یہاں پہ ایک سینئر قانون دان جناب بیرسٹر لطیف کھوسہ صاحب، ان کو اور بیرسٹر سردار لطیف کھوسہ صاحب، شکریہ جناب رانا صاحب، بیرسٹر سردار لطیف کھوسہ صاحب، ان کا استحقاق مجروح ہے۔ ہمارے سینئر قانون دان بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کا، اور اس کے ساتھ ہمارے MPA ہے حافظ فرت عباس صاحب، ان کو آج ان سارے ساتھیوں کو اٹھا کے بشمول 102 لوگوں کے اریسٹ کیا گیا۔ حافظ فرت آج بھی جیل میں ہے۔ یہاں پہ بیرسٹر ہمارے سردار لطیف کھوسہ صاحب کو، ان کو جناب والا یہاں پہ ان کو ہراساں کیا گیا، ان کو اریسٹ کیا گیا، اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کو ہم لوگ شدید مزاحمت کرتے ہیں۔ میں ریکویسٹ بھی کروں گا، آپ ٹائم دیجیے گا بیرسٹر صاحب کو کہ وہ اپنی جو انسیڈنٹس ہیں وہ آپ کو خود بھی سنائیں گے اور پریویلیج موشن پیش کریں گے۔ ایک اور چیز ہے، پورے پنجاب میں سے 102 سے زیادہ لوگ، چاہے وہ بھکر ہوں، پورے پنجاب سے اریسٹ ہوئے تھے، اور ہمارے محبوب قائد سے کس قاعدے اور قانون کے تحت 15 دن کے لیے ان کو ملنے سے ہمیں دور رکھا جا رہا ہے؟ کس قانون کے تحت؟ یہ پہیا جناب اسپیکر اوپر نیچے چلتا رہتا ہے، آپ کی پارٹی نے بھی دن دیکھے، ہم لوگ دیکھیں، ہم نے دیکھے، یہ چلتا رہتا ہے۔ سو لہٰذا غیر آئینی، غیر قانونی کام نہیں ہونا چاہیے۔ آخری اور ایک اور چیز جناب اسپیکر، ایک اور بہت اہم چیز، کہ ہماری یہاں پہ ممبر قومی اسمبلی ہے شندانہ گلزار صاحبہ، FIA نے آپ کو خط لکھا، ان کے بارے میں ان کا بھی پریویلیج موشن یہ ہے، اور خود یہ آپ کے پاس ارسال کریں گی، آپ یہاں پہ آ کے سیکرٹری صاحب کو سبمٹ کریں گی۔ FIA نے خط لکھا کہ اسٹیٹ کے فنکشنری کے بارے میں، چیف منسٹر پنجاب اس کے بارے میں، یا شندانہ گلزار صاحبہ سو کالڈ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز یا مریم صفدر کے خلاف انہوں نے یہ بات کی ہے، ان کا کانسٹیٹیوشنل اور لیگل رائٹ ہے۔ ہم لوگ ہر جگہ پہ بات کرتے ہیں، اس بینچ کے لوگ بات کرتے رہتے ہیں، یہاں پہ FIA کو ایک گسٹاپو ٹول کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے، جس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں، اور یہ اس ہاؤس کی طرف سے ہم لوگ اس چیز کو، ہمارے اپوزیشن بینچز اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور یہ ہم لوگوں نے سامنے آپ نے اس کسٹوڈین آف دا ہاؤس کا خیال رکھنا پڑے گا۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، 2 اہم پوائنٹس جناب اسپیکر، اور وہ یہ ہے کہ چیف رپورٹس ہمارے پاس یہ ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر، اس کو یہ سو کالڈ حکومت، انلیگل حکومت کمپنسیٹ کر رہی ہے، اس کو بھیج رہی ہے ایز ایمبیسڈر ٹو کینیڈا، اور اس پہ جو ڈیل سویٹنر ہے، جو کہ اس میں چائے میں شکر اور چینی اور شہد جو اس کے لیے ڈالا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ تم نے ڈیلیور کرنا ہے، اور وہ ڈیلیوری کیا ہے کہ تم نے پاکستان تحریک انصاف کے 20 سے زیادہ سیٹیں اس پہ ری کاؤنٹنگ کر کے جھرلو پھیرنا ہے، جس طرح کے فارم 47 پہ پھیرا گیا تھا۔ اس کو ہم لوگ یہ جھرلو، یہ چیز ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کو اور ممبرس کو فل فور مستعفی ہونا چاہیے۔ بہت ہو گئی یہ کھلواڑ اس کے ساتھ۔ جناب اسپیکر، آخری پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے دو قیمتی ممبرس پاکستان تحریک انصاف کے، حیدر مجید اور حسان نیازی، ان کو 13 اگست 2023 سے لے کے آج تک ملٹری کورٹس کے زمرے میں آج بھی پابند سلاسل ہیں۔ سپریم کورٹ نے پہلے اپنا فیصلہ دیا جس کے تحت ملٹری کورٹس کو انلیگل ڈکلیئر کیا گیا،
इंटर कोर्ट अपील हुई, अपील में जनाब स्पीकर वहां पे सुप्रीम कोर्ट ने ये इजाजत दी कि आप ट्रायल डिक्लेयर कर सकते हैं पर आप उसका फाइनल वर्डिक्ट नहीं दे सकते हैं। सो लिहाजा आपके यहाँ से इस हाउस से हम लोग ये इस हाउस के जरिए हम लोग ये चाहते हैं कि उनका ट्रायल मुकम्मल कर लिया जाए और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करके वो जस्टिस करे कि उनको जेल की तरफ या जिधर भी अक्विट होते हैं तो वो अक्विट हो और जस्टिस मस्ट प्रिवेल और मिलिट्री कस्टडी से उनको इमीडिएटली बाजियाब कराया जाए। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जी। उमर अयूब साहब का माइक खोले। थैंक यू जनाब। जनाब स्पीकर, मैं यहाँ पे आपसे गुजारिश करूंगा कि कल मैंने खुद हैसियत एमएनए और मेरे सारे साथी हमने अप्लाई किया हुआ है कि हम लोग मिलना चाह रहे हैं अपने महबूब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से अडयाला जेल में। लिहाजा जेल अथॉरिटीज को आपके सेक्रेटेरिएट से ये इंस्ट्रक्शन जानी चाहिए जनाब स्पीकर, ये हाउस है अवाम का चश्मा, यहाँ पे लोग बैठे हैं, ना कि अडयाला जेल का असद वडाइच जो पावर ऑन टू हिमसेल्फ अपने आप को समझता है और कानून का वो कोई चीज ही नहीं समझता। मैं खुद आपको एक बात बताऊं, मैंने खुद टेररिज्म कोर्ट से जज साहब से उसने कॉल भी की, उसे रिटन ऑर्डर दिए, उसने फेंक दिया। ये हालात है पाकिस्तान में जनाब स्पीकर। यहाँ पे फिर कहते हैं कि जी इन्वेस्टमेंट आएगी। कौन सी इन्वेस्टमेंट आएगी जनाब स्पीकर? जब यहाँ पे रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो क्या होगा? यहाँ पे कल मैं टेररिज्म कोर्ट में बैठा था, आपको ताज्जुब होगा एफआईआर ये आपके पंजाब पुलिस ने मुझ पे जो इस वक्त पर्चे हुए तकरीबन 35 से ज्यादा एफआईआर हैं, उनके एक पर्चा जो है, मेरी एक बात सुन ले इंपॉर्टेंट जनाब स्पीकर, इनकी अकल देखें। एक बच्चा किया कि जो उमर अयूब ने 35,000 या 40,000 का मोटरसाइकिल चुराया है। ये सितम जरीफी देखें, ये हालात देखें, ये किसी के ऊपर चौधरी शुजात हुसैन साहब के टाइम पे उन पे धन चोरी का मुकदमा लगा था। आजकल किसी पे मोबाइल चोरी का लग रहा है, मोटरसाइकिल चोरी लग रहा है, एक दूसरा लगा कि जी हमने पुलिस के दस्ताने चोरी किया। तो ये आपने देखा जी गर्मा गर्म तकरीर उमर अयूब खान लीडर ऑफ अपोजिशन कि क्या क्या खेल खेला जा रहा है पाकिस्तान के अवाम के साथ, पाकिस्तान के साथ, और पुलिस गर्दी के बाद अब है जेल गर्दी। पुलिस गर्दी, जेल गर्दी, और एक इंस्पेक्टर पुलिस जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन और तमाम अरकान पार्लिमान का गेट बंद कर सकता है। उनको ये डोरियां कौन हिला रहा है, ये ज़रा सोचने की बातें हैं। ज़रा इनको समझ आ जाएगी मेरा ख्याल है कुछ दिनों में कि ये रिवर्स भी हो सकता है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।